प्यारे दोस्तों, आज हम आपको एक ऐसे आदमी के बारे में बताएंगे जिसकी कब्र में पैसे से भरी हुई 4 बोरियां रखी गई और उसके कफन में भी नोटों की गड्डियां रखी गई। फिर जब 10 दिन बाद कब्र को खोला तो उसमें क्या निकला, चलिए आपको बताते हैं। दोस्तों, एक साहब कहते हैं कि एक मर्तबा मैं एक मज़ार पर गया और सलाम करने के लिए हाजिर हुआ। फातिहा पढ़ने के बाद जब मैं लौटने लगा तो एक शख्स पर मेरी नजर पड़ी जो कि दुआ में मशगूल था। उसे देखकर मैं चौंक गया और वहीं खड़ा हो गया। उस शख्स का बदन इंतहाई कमजोर और चेहरे पर मायूसी थी। मेरे चौंकने की वजह यह थी कि उसकी गर्दन में एक पानी का डोल लटका हुआ था जिसमें उसने अपने दोनों हाथ डुबा रखे थे। मैं उसके फारिग होने का इंतजार करने लगा। जब उस शख्स ने दुआ खत्म की तो मैंने उसे सलाम किया। उसने सलाम का जवाब देकर मेरी तरफ देखा। लम्हा भर के लिए उसके फीके से होंठों पर फीकी सी मुस्कुराहट आई और फौरन खत्म हो गई और फिर वो उदास हो गया। मैंने उसके गले में पानी का डोल लटकाने और उसमें हाथ डुबोने की वजह पूछी। इस पर उसने एक आह भरी और कहा कि मेरी छोटी सी परचून की दुकान है। एक बार एक भिखारी ने मुझसे भीख मांगी। मैंने एक सिक्का निकालकर उसकी हथेली पर रख दिया और वो दुआएं देता हुआ चला गया। फिर वो दूसरे दिन भी आया और इसी तरह से सिक्का लेकर चला गया। अब वो रोज रोज आने लगा और मैं भी उसे कुछ ना कुछ देने लगा। कभी कभी वो मेरी दुकान पर कुछ देर बैठ जाता और अपने दुख भरे अफसाने मुझे सुनाता था। उसकी दास्ताने गम सुनकर मुझे उस पर बड़ा तरस आया और इस तरह मुझे उससे काफी हमदर्दी हो गई और हमारे दरमियान ठीक ठाक याराना कायम हो गया। दिन गुजरते गए। एक मर्तबा वो कई दिनों तक मुझसे मिलने नहीं आया। मुझे उसकी फिक्र होने लगी और मैं सोचने लगा कि हो ना हो वो बेचारा बीमार पड़ गया है, वरना इतने नागे तो उसने आज तक नहीं किए। मैंने उस फकीर का मकाम तो नहीं देखा था, मगर इतना मालूम था कि शहर से बाहर एक वीराने में एक झोपड़ी में रहता है। मैं उसे तलाश करते हुए शहर से बाहर वीराने में उसकी झोपड़ी के पास पहुंच गया। अंदर जाकर देखा तो हर तरफ पुराने चीथड़े बिखरे हुए थे। एक तरफ टूटी चारपाई पर फकीर लेटा हुआ था। वो सख्त बीमार था और लगता था कि अब ठीक ना हो सकेगा। मैं सलाम करके उसकी चारपाई के पास खड़ा हो गया। उसने आंखें खोली और मेरी तरफ देखा तो उसकी आंखों में हल्की सी चमक आ गई। अपने पास बैठने का इशारा किया। मैं बैठ गया। बड़ी मुश्किल से उसने अपने लब खोले और हल्की सी आवाज में बोला, भाई मुझे माफ कर दो, मैंने तुमसे बहुत धोखा किया है। मैंने हैरत से कहा, धोखा? वो क्या? तो फकीर ने कहा कि मैंने जितने भी दुख दर्द और अफसाने आपको सुनाए हैं वो सब के सब मन गढ़ंत थे। मैं इस तरह गढ़ी हुई बातें लोगों को सुना सुनाकर भीख मांगता रहा। अब क्योंकि मेरे बचने की बज़ाहिर कोई उम्मीद नजर नहीं आती, इसीलिए तुम्हारे सामने हकीकत बयान कर देता हूँ। मैंने शादी भी की, मेरे बच्चे भी हुए। मैं कामचोर हो गया और मुझे भीख मांगने की लत पड़ गई। मेरी बीवी को मेरे इस पेशे से सख्त नफरत थी। इसी वजह से हमारे घर में लड़ाई पड़ी रहती थी। देखते ही देखते बच्चे जवान हो गए। मैंने उनको आला दर्जे की तालीम दिलवाई। उनको बड़ी बड़ी नौकरी मिल गई। अब मेरे बच्चे भी मुझ पर गुस्सा होने लगे। उनका कहना था कि मैं भीख मांगना छोड़ दूं, लेकिन मैं आदत से मजबूर था। मुझे दौलत से बेहद प्यार था और बगैर मेहनत के आती हुई दौलत को मैं छोड़ना नहीं चाहता था। आखिरकार इख्तिलाफ बढ़ता गया और मैं अपने बीवी बच्चे से अलग हो गया और शहर से बाहर इस वीराने में आकर रहने लगा। इतना कहने के बाद उसने चीथड़े की एक ढेर की तरफ देखा जो झोपड़ी के कोने में रखे हुए थे। उसने वहां इशारा करते हुए कहा, यहां से चीथड़े हटाओ, इनके नीचे तुम्हें 4 बोरियां नजर आएंगी, इनमें से एक बोरी का मुंह खोल दो। चुनांचे मैंने ऐसा ही किया। जैसे ही मैंने बोरी का मुंह खोला तो मेरी आंखें फटी की फटी रह गई, क्योंकि उस बोरी में नोटों की गड्डियां तय बनाकर रखी गई थीं और ये एक अच्छी खासी रकम थी। अब वो भिखारी मुझसे कहने लगा कि 4 बोरियां इसी तरह नोटों से भरी हुई हैं। मैंने तुम पर एतमाद करके अपना सारा राज तुम्हें बता दिया है। अब तुमको मेरी नसीहत पर अमल करना होगा। तुम अमल करोगे ना? मैंने हामी भर ली, यानी हाँ कह दिया। तो वो कहने लगा, मैंने इस दौलत से बहुत प्यार किया है, इसके खातिर अपना घर उजाड़ दिया। कभी ना अच्छा खाया न उम्दा लिबास पहना, बस इसको देखकर खुश होता रहता। और फिर भिखारी ने कहा कि इसमें से चंद नोटों की गड्डियां उठाकर मुझे दो ताकि मैं इन्हें थोड़ा प्यार कर लूं।
میں نے بوری میں سے چند گڈیاں نکال کر اس کی طرف بڑھا دی کہ اس کی آنکھوں میں ایک دم سے چمک آ گئی۔ اس نے اپنے کانپتے ہوئے ہاتھوں سے نوٹوں کی گڈیاں لی اور اپنے سینے پر رکھ کر انہیں باری باری چومنے لگا۔ ہر ایک گڈی ہونٹوں سے چومتا اور آنکھوں سے لگاتا اور مجھ سے کہنے لگا کہ میری وصیت بڑی خاص وصیت ہے، تمہیں اس کو پورا کرنا ہی پڑے گا، اور وہ وصیت یہ ہے کہ میری پوری زندگی کی کمائی ہوئی دولت یعنی نوٹوں کی بھری ہوئی یہ چاروں بوریاں تمہیں کسی بھی طرح سے ان کو میرے ساتھ دفن کرنا ہوگا، اور میں نے اپنے لیے کفن سلوایا ہے جس میں جیبیں بنی ہوئی ہیں، جتنی گڈیاں ان جیبوں میں آ سکیں تم ان میں رکھ دینا اور پھر مجھے دفنانا۔ یہ عجیب وصیت سن کر میں تھوڑا حیران ہوا، لیکن میں نے وعدہ کر لیا۔ وہ بڑی حسرت کے ساتھ ان نوٹوں کی گڈیوں کو چوم رہا تھا۔ اچانک اس کے حلق سے ایک خوفناک چیخ نکلی اور اس کا انتقال ہو گیا۔ میں خوف کے مارے تھر تھر کانپنے لگا۔ نوٹوں والا ہاتھ چارپائی کے ایک طرف لڑک گیا اور نوٹوں کی گڈیاں نیچے گر گئی۔ اس کی جان نکل چکی تھی۔ میں نے جلد ہی اپنے آپ پر قابو کیا اور نیچے گرے ہوئے پیسے اکٹھے کر کے اس بوری میں واپس ڈال دیے۔ بوری کے منہ کو اوپر سے اچھی طرح سے بند کر کے ان چاروں بوریوں کو چھپا دیا۔ پھر اس کی وصیت پر عمل کرتے ہوئے وہی جیبوں والا کفن پہنایا اور چند آدمیوں کو ساتھ لے کر اس کی تدفین کی۔ میں نے کسی طرح سے ایک بڑی سی قبر کھود کر نوٹوں سے بھری ہوئی بوریاں اس کی قبر میں رکھ دی۔ 10 دن ہی گزر گئے، اتنے میں میرے دل میں لالچ آ گئی اور مجھے اپنی نادانی پر رہ رہ کر افسوس ہونے لگا کہ میں نے اس بھکاری کی وصیت پر عمل کر کے اتنی ساری رقم اس کے ساتھ کیوں دفن کر دی۔ اس کے مرنے کے بعد یقیناً اس کے مال نے اس کو کوئی فائدہ نہیں دینا تھا۔ اگرچہ میں اس کا مال لے لیتا تو میں مالدار ہو جاتا۔ شیطان نے مجھے طرح طرح کے مشورے دینے لگا کہ اب بھی کیا ہوا ہے، وہاں قبر میں ابھی بھی دولت سلامت ہے۔ میں نے یہ راز ابھی تک کسی کو نہیں بتایا تھا۔ اس کے بعد میں نے ارادہ کر لیا کہ چاہے کچھ بھی ہو جائے میں وہ نوٹوں کی بوریاں ضرور حاصل کروں گا۔ اگلی رات میں کدال وغیرہ لے کر قبرستان پہنچ گیا۔ میں اب اس فقیر کی قبر کے پاس کھڑا تھا۔ ہر طرف خوف کا سناٹا چھایا ہوا تھا۔ میرا دل خوف کی وجہ سے تھر تھر کانپ رہا تھا اور مجھے بہت پسینہ آ رہا تھا۔ آخر کار میں نے ہمت کر کے اس کی قبر پر کدال چلا دی۔ 2-3 کدال چلانے کے بعد تقریباً میرا ڈر جاتا رہا۔ تھوڑی دیر کی محنت کے بعد میں اس میں ایک مناسب سوراخ کرنے میں کامیاب ہو گیا۔ اب میرے ہاتھ بڑھانے کی دیر تھی، لیکن پھر میری ہمت جواب دینے لگی۔ طرح طرح کے خیالات آنے لگے۔ ضمیر بھی کہہ رہا تھا کہ لوٹ چلو، حرام کے مال سے اپنی آخرت برباد مت کرو، لیکن مالدار ہونے کے خواب نے ایک بار پھر میری ڈھارس بندھائی کہ تھوڑی سی ہمت کر لو، منزلیں ہاتھ میں ہیں۔ دولت کے نشے نے مجھے انجام سے بالکل غافل کر دیا اور میں نے اپنے ہاتھ قبر کے سراغ میں داخل کر دیے۔ میں ابھی ٹٹول ہی رہا تھا کہ میرے دونوں ہاتھوں میں آگ لگ گئی اور ایک دم قبر سے کتوں کے بھونکنے کی آواز آئی اور مجھے ایسا لگا کہ کتے نے میرے ہاتھ پر جھپٹا مارا ہے۔ درد کی وجہ سے میرے منہ سے ایک زوردار چیخ نکل گئی اور قبرستان کے سناٹے میں گم ہو گئی۔ میں نے ایک دم اپنے ہاتھ قبر سے باہر نکالے اور وہاں سے بھاگ کھڑا ہوا۔ میرے ہاتھ بری طرح سے جل چکے تھے اور مجھے بہت جلن ہو رہی تھی۔ میں نے خوب رو رو کر اللہ کے حضور دعائیں مانگی، لیکن میرے ہاتھ کی جلن نہ گئی۔ اب تک بے شمار حکیموں اور ڈاکٹروں سے علاج کروا چکا ہوں، لیکن ہاتھ کی جلن نہیں جاتی۔ ہاں، پانی میں ہاتھوں کو ڈبانے سے آرام ملتا ہے، اسی لیے اپنے ہاتھ ہر وقت پانی میں ڈبائے رکھتا ہوں۔ دوستوں، بیان کرنے والے صاحب کہتے ہیں، اس کی یہ داستان سن کر میں ایک دم دنیا سے غافل ہو گیا۔ دنیا کی دولت سے مجھے نفرت ہو گئی۔ تو دوستوں، آپ نے دیکھا کس طرح سے مال کی محبت نے تباہی مچائی۔ بھکاری اپنے معاملے میں حرام کو چنتے چنتے مر گیا، اور جب اس کا دوست مال حرام کو حاصل کرنے کے لیے گیا تو اس مصیبت میں پڑ گیا۔ ہم اللہ پاک سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ پاک ہمیں حرام مال اور حرام دولت سے محفوظ رکھے، آمین، اللہم آمین۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو اس ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا اور ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔